बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फुटबॉलिस्तान के नाजरीन, आज हम बात करेंगे पाकिस्तान फुटबॉल फेडरेशन नाजरीन कमेटी के करतूतों के हवाले से। नाजरीन कमेटी गुज़िश्ता 4 सालों से फुटबॉल को तबाह करने के अलावा कुछ भी नहीं कर सकी, जिसका सबूत हमें वर्ल्ड कप क्वालिफाइंग के इन मैचेस में नजर आया। इससे कबल नाजरीन कमेटी के तहत 20 से ज्यादा मैचेस खेले गए। तमाम मैचेस में पाकिस्तान को शिकस्त हुई। पाकिस्तान फुटबॉल फेडरेशन का फलसफा यह है कि गैर मुल्की खिलाड़ियों में फतेह दिलाएंगे, जो एक नाकाम तजुर्बा साबित हुआ। इसके साथ साथ गैर मुल्की कोचेस पर भी उनका इंहिसार है। इस सिलसिले में जब हमने कौमी टीम के साबिक हेड कोच अख्तरुद्दीन से बात की तो उन्होंने मैचेस पर तबसरा करने के बजाय कहा कि भी इस बात पर नजरसानी की जाए कि गैर मुल्की कोचेस हमारे खिलाड़ियों को सही तरह से ग्रुप नहीं कर सकते, ना उनकी ट्रेनिंग कर सकते। उन्होंने 1947 से लेकर आज तक आर्मी कप के सिलसिले में जो क्वालिफाइंग मैचेस खेले गए उनमें कौमी टीम की कारकर्दगी पर एक कायरा नजर डाली और अपने एक रिपोर्ट के हवाले से उन्होंने बताया कि भी इस बात का रिकॉर्ड फेडरेशन के पास, नाज़रीन कमेटी के पास नहीं था। इसलिए उन्होंने पाकिस्तानी कोचेस को नजरअंदाज किया और गैर मुल्की कोचेस से रब्ता किया, जिसका नतीजा हमारे सामने है। चलते हैं, देखते हैं अख्तरुद्दीन इस बारे में क्या कहते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं ये बात करना चाहूँगा कि बड़े अरसे के बाद मैं कोई अपलोड कर रहा हूँ अपना कोई वीडियो, और वो भी जो हमारे फुटबॉलिस्तान है उसके रिक्वेस्ट पे मैं अपलोड कर रहा हूँ। और उसका रीज़न ये है कि ये महीना जो है इबादत का महीना है, तो इसमें इबादत करने होते हैं। और मैंने जितने भी हमारे फ़ुटबॉल के ग्रुप हैं उसमें मैंने शायद कोई वॉइस भी नहीं की, इसी वजह से जब ये रमज़ान चल रहा था। लेकिन काफ़ी रिक्वेस्ट के बाद मैंने ये चाह रहा हूँ कि मैं आज वर्ल्ड क्वालिफाइंग हुआ और है इसके बारे में कुछ जो है इसकी हिस्ट्री आप लोगों को बयान करूँ। जितने हमारे नाजरीन हैं इसको समझें कि पाकिस्तान फुटबॉल फेडरेशन या हमारी जो पाकिस्तान टीम खेलती है, जितने भी वर्ल्ड कप खेली 1947 से लेके अब तक, उस वर्ल्ड कप में सबसे अच्छा रिज़ल्ट जिसमें 2 रिकॉर्ड बने वो था 2010 वर्ल्ड क्वालिफाइंग, जिसका हेड कोच मौसूफ यानी मैं खुद ही था उस टीम का हेड कोच। और वो 2 रिकॉर्ड क्या थे? एक रिकॉर्ड ये था कि करंट एशियन चैम्पियन जो इराक था उसके ख़िलाफ़ हमने मैच ड्रॉ खेला। दूसरा ये था कि एक इस वर्ल्ड कप में हमने इस एक जो वो क्वालिफाइंग था इसमें हमें 15 स्टेप हमारी फीफा रैंकिंग बेहतर हुई। ये 1947 से लेके 2026 तक ये बेस्ट वर्ल्ड क्वालिफाइंग का रिकॉर्ड है, जिसका मैं नहीं कहना चाहूँगा कि इसका हेड कोच मैं था और इसकी मैं अपनी तारीफ़ कर रहा हूँ, लेकिन ये एक हकीकत है। और इस हकीकत को बयान करना जो था ये ज़ाहिर है ज़रूरी है कि आप जितने में हमारे नाजरीन हैं ये समझ जाए। और दूसरी बात मैं ये करना चाहूँगा अभी इस वर्ल्ड कप में जो 36 टीमें थीं और पाकिस्तान इस 36 टीमों में बॉटम में यानी 36वें नंबर पे पाकिस्तान जो है इस वक्त स्टैंड कर रहा है। यहाँ पे एक और बात मैं करना चाहूँगा कि इस वर्ल्ड कप में जो 2010 में हुआ था, इसमें फीफा ने पहली मर्तबा पाकिस्तान फुटबॉल के इस रिज़ल्ट को एक तरह से अप्रिशिएट किया और कहा कि ये पाकिस्तान की ये टीम जिसने वर्ल्ड कप में इराक के अगेंस्ट मैच खेला, ये जो है बिल्कुल इसको हर लिहाज से एक अच्छा इसकी मैनेजमेंट यानी कोचिंग और प्लस प्लेयर दोनों की कारकर्दगी को पहली मर्तबा हिस्ट्री में फीफा ने उसके टेक्निकल एस्पेक्ट को सराहा कि ये बहुत अच्छा एक रिज़ल्ट। अब हम चाहते हैं कि ये रिज़ल्ट कैसे आता है। सबसे पहली बात ये है कि मैं जब भी कोच रहा हूँ तो हमेशा जो है बहुत ही कमज़ोर टीमों का मैं कोच रहा, चाहे वो नेशनल टीम थी या हमारे लोकल क्लब से। अगर आप देखा जाए मैं अफ़गान चमन का हेड कोच हूँ और आपको ये भी पता होना चाहिए कि अफ़गान चमन मेरे दौर में लगातार 9 टूर्नामेंट में अनबीटन रहा और 9 ट्रॉफियाँ हम लेके आए। और इसके अलावा अगर आपको ये भी पता होगा कि अफ़गान चमन वो वाहिद लोकल क्लब है जिसने प्रीमियर लीग में 2nd पोजीशन जो है उसने रिसीव किया, और ये 2012 के गालबन ये बात है। तो इस वक्त भी मैं उसका हेड कोच हूँ। तो मैं हमेशा इवन अगर आप HEC की बात करें तो HEC की जो कमज़ोर हमारे यूनिवर्सिटी और कॉलेज के बच्चे थे, HEC जिसने अपने स्ट्रांग अपोनेंट के ख़िलाफ़ बहुत अच्छा परफॉर्म किया
اور جو چیلنج کپ میں کوارٹر فائنل میں پہنچا، اور دوسری مرتبہ اس کا فائنل راؤنڈ ابھی تک نہیں آیا، اب بھی ہم فائنل راؤنڈ میں کوالیفائی کر گئے، جو مور دین ہمارے بہت زیادہ کلبس تھے، بہت زیادہ ڈپارٹمنٹ تھے، اور ہم نے کافی ڈپارٹمنٹ کو بیٹ کیا پہلے جس میں ہم کوارٹر فائنل میں پہنچے تھے۔ اسی طرح باقی جو میرے یوتھ میں نیشنل ٹیم میں جو میرا ایک رزلٹ تھا وہ بھی بہتر تھا۔ اس کا ریزن یہ ہے کہ میں نے ایک چیز فیفا وہاں پہ جرمن جو میں کوچنگ کی، اور اللہ کا بڑا احسان ہے کہ میں نے ایشیا میں ٹاپ کیا، اور اس میں ایک چیز ہمیں بتائی گئی تھی کہ وائی گول آر اسکورڈ، آپ کے خلاف گول کیسے ہوتے ہیں، آپ نے گول کس طرح، اس کے 5 بیسک وجوہات ہیں، 5 بیسک بنیادی جو ہے اس کے ریزن ہیں۔ وہ 5 بیسک ریزن پہ اگر آپ کام کریں تو آپ کے خلاف گول کم ہوئیں گے، اور اسی وجہ سے میں جب بھی حصہ لیتا ہوں کسی ٹیم میں اور کسی ٹیم کو ٹرین کرتا ہوں تو اس میں یہ 5 جو بیسک ہے، جو آپ کا وائی گولڈ آر اسکور، اس پہ میں کام کرتا ہوں اور ہمارے خلاف گول کم ہوتے ہیں۔ اور دوسری بات میں یہاں یہ بھی کرنا چاہوں گا کہ نو ڈاؤٹ کہ یہ جو ہماری این سی ہے، اس کی مینجمنٹ، ان کے چیئرمین صاحب نے مجھے اپروچ کیا، بڑے رسپیکٹ سے مجھے کال کی کہ آپ آئیں، ہم آپ کو کوئی کام دینا چاہتے ہیں۔ جب میں وہاں گیا تو مجھے ایک جو ہمارے ایڈوائزری تھی، ہمارے اسکوٹنی کی ایڈوائزری کمیٹی، اس کا چیئرمین بنانے کا مجھے کہا، جو میں نے کافی سوچ کے بعد، وہ اس لیے نہیں کیا کہ اس کے لیے کوئی میٹرک پاس، ایف اے پاس، یا سمپل تھوڑا سا فٹ بال کی سمجھ بوجھ ہو تو وہ بھی اس میں اچھا پرفارم کر سکتا ہے، اس کو بھی اچھی طرح رن کر سکتا ہے ایز اے اسکوٹنی آفیسر یا ایز اے آپ کا ایڈوائزری کمیٹی کا چیئرمین یا ممبر۔ تو میں نے اس کو ریفیوز کیا۔ دوسری مرتبہ پھر ان لوگوں نے اپروچ کیا اور مجھے جو ہے نا اپنا جو یہ ورلڈ کوالیفائر تھا 2026 کا، اس کا چیئرمین، سلیکشن کمیٹی کا چیئرمین بنایا۔ تو میں نے وہ اس لیے انکار کیا، اگر چاہتے ہیں مجھے تو آپ کو یہ چاہیے کہ مجھے ہیڈ کوچ بھی بنا دیں۔ اگر آپ مجھے ہیڈ کوچ بناؤ گے تو یقین ہے کہ اس وقت ہمارا رزلٹ جو اس وقت یہ 36 ٹیموں میں جو ہمارے 36ویں نمبر پہ تھا، تو اس وقت ہم کم از کم 12-15 ٹیموں سے اوپر ہوتے۔ لیکن افسوس شاید ہماری جو مینجمنٹ تھی، یہ جو ہماری این سی ہے، ان کو شاید میرے اس پہ اعتبار نہیں تھا۔ تو میں وہ اعتبار کیسے ہوتا جو ان کے پاس اگر وہ ریکارڈ ہی نہیں ہے، ان کے پاس ورلڈ کوالیفائنگ کا ریکارڈ ہی نہیں ہے۔ اگر وہ ریکارڈ ہوتا تو ضرور یہ کہتا کہ پاکستان فٹ بال کو جب سے پاکستان بنا سب سے بیسٹ رزلٹ جو ہے کوالیفائنگ کا، ورلڈ کوالیفائنگ کا، اس کے دور میں ہے، تو اس کو بھی ہم ایک چانس دیتے ہیں۔ اور دوسری بات میں یہ یہاں پہ یہ ضرور کرنا چاہوں گا کہ اس وقت بھی اگر این سی چاہتی ہے تو میں ان کو، جو اس وقت 2 میچز ہمارے رہ گئے، تو میں ایز اے کوچنگ کنسلٹنٹ اب بھی میں اپنے یہ جو کوچنگ جو سٹاف ہے ان کی ہیلپ کر سکتا ہوں۔ اور وہی جو 5 بیسک ریزن ہے، وائی گولڈ آر اسکور، جو آپ کے گول کیوں ہوتے ہیں، اگر اس 5 بیسک چیزوں پہ آپ کام کریں تو مجھے یقین ہے کہ ان پہ گول کم ہوئیں گے اور وہ ایک اچھا رزلٹ ہمارے آنے والے جو 2 میچز ہیں اس میں بہتر ہو جائے گا۔ وسلام۔